हम एक गरीब मुल्क हैं, रोज कर्जे मांगने जाते हैं, रोज इमदाद लेते हैं और अकड़े बैठे हैं कि नहीं हम बड़े पहलवान हैं। हम ये नहीं कहते कि असूलों पे कॉम्प्रोमाइज करो, हम ये नहीं कहते कि अपनी अना बेचनी, नहीं, बिल्कुल नहीं। हम उसके साथ चलने वाले हैं, उसके सियासी फॉलोअर हैं जिसने गर्दन कटवाई थी, अपना असूल नहीं छोड़ा था। लेकिन आप कौम को क्या पढ़ाना चाहते हो? नफरतें? यार मुझे ये बता दे, कोई गांव, कोई बस्ती, कोई बिरादरी ऐसी है जिसमें एक बंदा उठे, वो कहे मैं बाकी बिरादरियों से बात भी नहीं करूंगा, उनसे हाथ नहीं मिलाऊंगा, उनके साथ नहीं बैठूंगा, अपनी बिरादरी, अपने कबीले में बाकी भाइयों के साथ नहीं बैठूंगा, किसी के साथ ताल्लुक नहीं रखूंगा, मैं अकेला हूं, मैं सियाना हूं, मैं समझदार हूं? क्या वो बंदा किसी बस्ती के लिए बेहतरी का बायस हो सकता है? क्या ये रवैया इंसानों को ठीक तरफ ले जा सकता है? ये बंदा अपने ख्वाब में होता है, अपने आप को बड़ा बना रहा होता है। वो बड़ा सिर्फ अल्लाह और अल्लाह का रसूल था, उसके बाद बड़े नहीं होते। बाकी फिर मुशावरती अमल के जरिए लोगों ने काम करने होते हैं, यही तरीकाकार है। क्या सूरत हाल थी? दुनिया आपके साथ तिजारत करती है, आपके बच्चे बाहर जाते हैं, अगर दुनिया के साथ ताल्लुकात खराब हो जाएंगे तो क्या आपके बच्चे, आपके भाई बाहर जा सकेंगे? क्यों हम दुनिया से ताल्लुकात खराब करें? आपने सुना होगा FATF, हमारी तिजारत होती है ना, हमारे ऊपर दुनिया ने, आलम ने पाबंदियां लगा दी थी, हमारी तिजारत पे पाबंदियां लगा दी थी, पाकिस्तान के बैंकों पे पाबंदियां लगा दी थी। और हमने FATF के वो कवानीन अगर हम पास न कराते 5-5 साल, तो ये भी 5 साल पूरे करे, ताकि पाकिस्तान में ये रवायत मुस्तहकम हो जाए कि अब असम्बलियां दरमियानी मुद्दत में तोड़ी नहीं जाएंगी। हुकूमतें तब्दील होती रहती हैं, हमारी भी हुकूमत तब्दील हुई थी, मुस्लिम लीग के दौर में भी हुकूमत तब्दील हुई थी, लेकिन असम्बलियां चलती रही थी। यही हमारा ख्वाब और कोशिश थी कि ये असम्बलियां रस्ते में ना रुके। लेकिन इमरान खान का मसला क्या है? आज भी उससे पूछे तो सही ना, कौम बताए कि वो कौम को कहता है कि मैं आके, इन्होंने पाकिस्तान बर्बाद कर दिया है, महंगाई बहुत कर दी है, कर्जा बड़ा चढ़ा दिया है, फलां काम बड़ा। हालांकि पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा कर्जा इमरान खान ने लिया है। आज पूछिए कि खान साहब, आप जब पाकिस्तान के इक़्तिदार से हटाए गए थे तो उस वक्त तक पाकिस्तान के कुल कर्जे का तकरीबन 50% इमरान खान के दौर में लिया गया था, जो रोज हमें आपके ताने देता है। इमरान खान के दौर में क्या जिंदगी आसान थी? उस वक्त भी महंगाई बढ़ रही थी, उस वक्त भी सूरत हाल खराब हो रही थी, लेकिन याद कीजिए हालात थे क्या? कोई मुसलमान मुल्क हमारे साथ नहीं था। एक मुसलमान मुल्क का जिक्र बताइए ना। सऊदी अरब हमारे साथ, वो भी नाराज, दुबई वाले नाराज, कुवैत वाले नाराज, कतर वाले नाराज, चाइना नाराज, यूरोप नाराज, अमेरिका नाराज। तो भाई, हम एक तरक्की पजीर मुल्क हैं, हम एक गरीब मुल्क हैं, रोज कर्जे मांगने जाते हैं, रोज इमदाद लेते हैं और अकड़े बैठे हैं कि नहीं हम बड़े पहलवान हैं। हम ये नहीं कहते कि असूलों पे कॉम्प्रोमाइज करो, हम ये नहीं कहते कि अपनी अना बेचनी, नहीं, बिल्कुल नहीं। हम उसके साथ चलने वाले हैं, उसके सियासी फॉलोअर हैं जिसने गर्दन कटवाई थी, अपना असूल नहीं छोड़ा था। लेकिन आप कौम को क्या पढ़ाना चाहते हो? नफरतें? यार मुझे ये बता दे, कोई गांव, कोई बस्ती, कोई बिरादरी ऐसी है जिसमें एक बंदा उठे, वो कहे मैं बाकी बिरादरियों से बात भी नहीं करूंगा, उनसे हाथ नहीं मिलाऊंगा, उनके साथ नहीं बैठूंगा, अपनी बिरादरी, अपने कबीले में बाकी भाइयों के साथ नहीं बैठूंगा, किसी के साथ ताल्लुक नहीं रखूंगा, मैं अकेला हूं, मैं सियाना हूं, मैं समझदार हूं? क्या वो बंदा किसी बस्ती के लिए बेहतरी का बायस हो सकता है? क्या ये रवैया इंसानों को ठीक तरफ ले जा सकता है? ये बंदा अपने ख्वाब में होता है, अपने आप को बड़ा बना रहा होता है। वो बड़ा सिर्फ अल्लाह और अल्लाह का रसूल था, उसके बाद बड़े नहीं होते। बाकी फिर मुशावरती अमल के जरिए लोगों ने काम करने होते हैं, यही तरीकाकार है। क्या सूरत हाल थी? दुनिया आपके साथ तिजारत करती है, आपके बच्चे बाहर जाते हैं, अगर दुनिया के साथ ताल्लुकात खराब हो जाएंगे तो क्या आपके बच्चे, आपके भाई बाहर जा सकेंगे? क्यों हम दुनिया से ताल्लुकात खराब करें? आपने सुना होगा FATF, हमारी तिजारत होती है ना, हमारे ऊपर दुनिया ने, आलम ने पाबंदियां लगा दी थी, हमारी तिजारत पे पाबंदियां लगा दी थी, पाकिस्तान के बैंकों पे पाबंदियां लगा दी थी। और हमने FATF के वो कवानीन अगर हम पास न कराते, अगर हमें उससे, उन पाबंदियों से आज़ादी ना मिलती, तो पाकिस्तान का आगे बढ़ना मुमकिन नहीं था। इमरान खान के 4 साल दौर में
یہ نعرے مارتے رہے کہ ہم نے سارے کام کر دیے، مکمل کر دیے، لیکن FATF ہمارے ساتھ جاتی کر رہا ہے۔ کیا کرتا ہے FATF تمہارے ساتھ؟ کیا کرتے وہ ممالک؟ اس لیے کہ یورپ تم سے ناراض ہے، چائنا تم سے ناراض ہے، امریکہ تم سے ناراض ہے، اور سارا کام کرنے کے باوجود، ساری پابندیاں جھیلنے کے باوجود دنیا ہمارے ساتھ تعاون نہیں کر رہی۔ آخر کیا ہوا کہ اب بھٹو کا نواسا، بی بی کا بیٹا آیا ہے، اس کو ذمہ داری دی ہے، اور بلاول صاحب ہماری قیادت اسے کہتے تھے وہ یہ تو مڈا جی ہے نا جی، نوجوان جو منڈا جی ہے جی، ینگسٹر ہے، بالکل لڑکا سا ہے جی بلاول صاحب، اسے کیا پتا ہوگا۔ عمران خان تو 70 سال کا نوجوان ہو کے، تو 70 سال کا نابالغ ہے، اور وہ 30 سال میں بالغ ہے، اس لیے کہ اسے سمجھ ہے زندگی کی تاریخ کیسے گزارنی ہے، زندگی کیسے گزارنی ہے۔ بلاول صاحب کو یہ حکومت ہماری بنی، انہیں کہا گیا کہ جی آپ وزیر خارجہ بنے۔ ہم سب اس بات پہ بڑے پریشان تھے، اور ہمارا خیال تھا، ہماری جماعت کے اندر کثرت کا خیال تھا کہ بلاول صاحب کو نہیں، ٹھیک ہے ہم حکومت کا حصہ ہیں، ہم باقی لوگ حکومت میں آ جاتے ہیں، لیکن ہمارے چیئرمین کو نہیں آنا چاہیے، یہ ہمارا خیال تھا سب کا، اور اس پہ بڑا مباحثہ ہوا جماعت کے اندر۔ لیکن جب یہ کہا گیا کہ آج پاکستان کو بلاول بھٹو کے وزیر خارجہ بننے کی ضرورت ہے، تو انہوں نے کہا کچھ ہو جائے، میری جماعت خراب ہوتی ہے ہو جائے، میں بنوں گا وزیر خارجہ۔ اور یہ تاریخ ہے، جب سے بلاول صاحب وزیر خارجہ بنا ہے، سعودی عرب بھی آپ کے ساتھ راضی ہوا ہے، ورنہ خان صاحب کے دور میں کیا ہوا تھا؟ سعودیہ اس وقت بھی آپ سے راضی تھا، لیکن پھر خان صاحب کو کمال یہ کیا کہ ان کے لیے ہوئے تحفے جب آپ بازاروں میں بیچیں گے تو پھر آپ سے راضی رہیں گے۔ آپ ذرا غور کیجئے، آپ کو میں یہ یادداشتیں ذرا ٹھیک کرتا چلوں کہ خان صاحب سعودی عرب جاتے ہیں، وہ تعاون کا وعدہ کرتے ہیں، اس کے بعد خان صاحب وہاں سے امریکہ جانا تھا، سعودی بادشاہ نے اپنا جہاز دیا اور کہا جناب میرے جہاز پہ جائیے پاکستان کا مقدمہ لڑیے، جائیے عالم اسلام کے لیے بہتریاں پیدا کیجئے۔ خان صاحب وہاں پہنچتے ہیں اور ایسے گل کھلاتے ہیں کہ سعودیہ والے اپنا جہاز بھی واپس لے لیتے ہیں، بلا لیتے ہیں، اور یہ معمولی عام نہیں ہوتا، وہ اپنا جہاز بھی واپس بلا لیتے ہیں اور تعاون میں بھی سرد موری کا شکار ہو جاتے ہیں۔ وہاں کھڑے ہو کے ترکی اور ملائیشیا کے ساتھ کہتا ہے کہ OIC کی کانفرنس، اسلامک کنٹریز جو مسلمان ملک ہیں ان کی ایک تنظیم بنی ہوئی ہے جس کو OIC کہتے ہیں، آرگنائزیشن آف اسلامک کنٹریز، اس کی میٹنگ رکھتے ہیں ملائیشیا میں، وہاں خود سب کو تیار کرتا ہے، پاکستان میں آ کے دباؤ آتا ہے، کہتا ہے میں نے اس میٹنگ میں نہیں جانا، ہم شامل نہیں ہوں گے۔ ترکی بھی ناراض ہو گیا، ملائیشیا بھی ناراض ہو گیا۔ حکومت میں صاحب بہادر آتا ہے، چین کے ساتھ CPEC کا منصوبہ آصف زرداری صاحب نے بار بار جا کے، آپ کو یاد ہوگا ہماری حکومت میں زرداری صاحب ہر دوسرے تیسرے مہینے چین جاتے تھے، اور یہ مخالف جو تھے نا، یہ اس وقت ان پہ کھپتیاں کستے تھے، جگتے لگاتے تھے کہ جی ہمارا صدر جاتا ہے چین، اس کو تو جی وہاں گورنر ہی آتا ہے لینے کسی صوبے کا۔ تو انہوں نے بھی کہا تھا مجھے پروٹوکول نہیں چاہیے، مجھے اپنے ملک کا مستقبل چاہیے۔ انہوں نے پاکستان کا CPEC کی بنیاد رکھی تھی، میاں نواز شریف کے دور میں اس کو آگے بڑھایا گیا۔ CPEC دنیا میں جو چائنا کا بہت سارے ممالک کے ساتھ تعاون ہے، ہمارے ساتھ تعاون کا نام CPEC کا منصوبہ رکھا گیا، اور اس سے پاکستان کے اندر صنعتیں لگنی تھی، اس میں روزگار آنے تھے، ہماری سڑکیں، ہماری ریلوے، ہمارے بے شمار چیزیں امپروو ہونی تھیں۔ عمران خان نے آتے ہی اس CPEC کے منصوبے کو اٹھا کے پیچھے پھینک دیا، ان کمپنیز کے اوپر کیسز شروع کر دیے، اور کیا ہوا؟ 4 سال تک کسی کمپنی کے خلاف 1 روپے کی کرپشن ثابت نہیں ہوئی، لیکن تعلق آپ کے خراب ہو گئے، وہ منصوبے رک گئے۔ یورپ کے ساتھ آپ ناراض